पेट के ठीक से साफ ना होने को तमाम बीमारियों की मां कहा जाता है, क्योंकि इसकी वजह से जिस्म में जहरीले और गंदे मादे जमा होने लगते हैं, जो कि बहुत सारी बड़ी बीमारियों और सेहत के मसाइल पैदा करने की वजह बनते हैं। पेट का ठीक से साफ ना होना इस हालत को कहते हैं जिसमें या तो आपको रोज़ाना पखाना नहीं आता, अगर तो रोज़ाना पखाना आता है लेकिन खुलकर नहीं आता, जिस वजह से आपका पेट पूरी तरह से साफ नहीं हो पाता, जिस वजह से बहुत सारी छोटी और बड़ी बीमारियां पैदा होने लगती हैं। छोटी बीमारियों में सर दर्द, जिल्द का ढल जाना और बेरौनक पड़ जाना, फोड़े फिंसियाँ निकल आना, मुंह से बदबू का आना, बदहजमी का रहना यानी खाना ठीक से हजम ना होना, गैस रहना, खट्टी डिकारे आना और पेट का फूल जाना जैसे मसाइल शामिल हैं। जबकि बड़ी बीमारियों में जिगर का डैमेज होना, गुर्दों में मसाइल का पैदा होना और बवासीर जैसे मसाइल शामिल हैं। इसलिए अगर रोज़ाना सुबह आपका पेट ठीक से साफ नहीं होता तो इसे मामूली समझकर इग्नोर नहीं करना चाहिए। आज आपके साथ बेहद ताकतवर नुस्खा शेयर करने जा रहे हैं, जिसको इस्तेमाल करने से आपका पेट ठीक से साफ होने लगेगा। और अगर आपको पुरानी से पुरानी कब्ज भी है तो इसका भी मुकम्मल खात्मा हो जाएगा। इसको इस्तेमाल करने से आपको और भी बेशुमार हेल्थ बेनिफिट्स हासिल होते हैं। इस नुस्खे को तैयार करने के लिए आपको मनका की ज़रूरत पड़ेगी। आपने मनका ही लेना है, मनका के बजाय किशमिश नहीं ले लेनी। मनका की सबसे बड़ी पहचान ये है, इसके अंदर बीज होता है, जबकि किशमिश के अंदर बीज मौजूद नहीं होता। ये साइज़ में भी किशमिश के मुकाबले में थोड़ा बड़ा होता है, हल्का ब्राउन कलर का होता है। मनका कब्ज़ का खात्मा करता है, ये आंतों में आने वाली ड्राइनेस को भी दूर करता है और आंतों में गुड बैक्टीरिया की तादाद को बढ़ाता है। ये आपके दिल के लिए भी सेहतमंद है, आयरन और विटामिन बी से भरपूर होता है, जिस्म में खून पैदा करता है, जिस्म में ताकत लाता है और हर किस्म की कमज़ोरी का भी खात्मा करता है। इसको इस्तेमाल करने से मैदे में बढ़ने वाली तेज़ाबियत भी ख़त्म हो जाती है और पुरानी से पुरानी खांसी और सांस के मसाइल के लिए भी ये बहुत बेहतरीन है। दूसरे नंबर पर आपको सौंफ की ज़रूरत पड़ेगी। सौंफ मैदे में डाइजेस्टिव जूसेस को बढ़ाती है, जिससे खाया गया खाना ठीक से हजम होने लगता है। सौंफ वैसे भी आपके पूरे हाजमे के निज़ाम के लिए बहुत बेहतरीन है। इसका इस्तेमाल नज़र को तेज़ करता है, मुंह से आने वाली बदबू को दूर करता है, खून साफ करता है, सांस का निज़ाम बेहतर होता है, पेट में गैस बनने और खट्टी डकारे आना जैसे मसाइल भी नहीं होते। आपने सौंफ और मन का हम वज़न लेना है, यानी जितनी मकदार में आपने सौंफ लेनी है उतनी ही मकदार में आपने मन का लेना है। सबसे पहले आपने सौंफ को ड्राई रोस्ट करनी है, यानी बिना तेल के आपने इसे तवे पर या किसी बर्तन में भून लेना है। लेकिन आपने इसे ज़्यादा ड्राई रोस्ट नहीं करना। ड्राई रोस्ट करने का मकसद सिर्फ ये है कि इसमें जो एक्स्ट्रा मॉइस्चर वगैरह होता है वो ख़त्म हो जाए। इसके बाद आपने सौंफ को किसी साफ बर्तन में निकाल लेना है और इसे ठंडा होने देना है। जब सौंफ बिल्कुल ठंडी हो जाए तो आपने सौंफ और मनका दोनों को ग्राइंडर में डालकर अच्छी तरह ग्राइंड कर लेना है। आपने इन दोनों चीज़ों को जितनी हो सके उतनी अच्छी तरह से ग्राइंड करना है। सौंफ और मनका को ग्राइंड कर लेने के बाद आपके पास मिक्सचर तैयार हो जाएगा। अब अगर आपके घर में देसी घी मौजूद है तो आपने इसमें एक खाने का चम्मच देसी घी शामिल कर लेना है। लेकिन घर में देसी घी वगैरह मौजूद नहीं तो कोई मसला नहीं। आपके घर में जो भी खाने पकाने के लिए कुकिंग ऑयल वगैरह इस्तेमाल होता है, आपने कुकिंग ऑयल को अपने हाथों पर मल लेना है। अब आपने इस मिक्सचर की छोटी छोटी गोलियां तैयार कर लेनी है। इन गोलियों को आप 1.5 या 2 महीने तक के लिए भी फ्रिज में महफूज कर सकते हैं। ये गोलियां इतनी बेहतरीन और ताकतवर हैं कि इनको पहली दफ़ा ही इस्तेमाल करने से आपको बेहतरीन नताइज हासिल होने लगेंगे। आपका पेट खुलकर साफ होने लगता है और अगर आपको पुरानी से पुरानी कब्ज भी थी तो इसका भी इंशाल्लाह खात्मा हो जाएगा। इन गोलियों का इस्तेमाल आपने इस तरह से करना है, अगर आपको थोड़ा मसला रहता है
تو آپ نے ناشتہ کرنے کے بعد ایک گولی لینی ہے اور اچھی طرح سے چبا کر اسے کھا لینا ہے۔ لیکن اگر آپ کو زیادہ مسئلہ رہتا ہے، آپ کا پیٹ بالکل بھی صاف نہیں ہوتا یا شدید قبض رہتی ہے، تو آپ نے رات کو سونے سے پہلے بھی ایک گولی کھا لیا کرنی ہے۔ انشاءاللہ تعالی صبح کھل کر پیٹ صاف ہو جائے گا اور پرانی سے پرانی قبض بھی ختم ہو جائے گی۔ بڑے بوڑھے بچے تمام لوگ اس کا استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کو استعمال کرنے کا کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے۔ قبض کی علامات اور وجوہات: انتڑیاں فضلات کو خارج کرنے میں سست روی کا مظاہرہ کرے یا انتڑیاں غلاظت کو روکنے لگیں تو ایسی علامات کو قبض کہا جاتا ہے۔ قبض ہو جانے سے قوت ہاضمہ اور بھوک میں کمی ہونے لگتی ہے۔ پیٹ میں گیس بڑھنے اور جمع ہو جانے سے طبیعت میں عجیب گرانی سی پیدا ہو کر اضطرابی کیفیت پیدا ہو جاتی ہے۔ انسانی جسم نہایت ہی لطیف و نفیس ہے، اور جب اس میں گندگی جمع ہوتی ہے تو انسانی دل و دماغ بے چین اور مضطرب ہو جاتے ہیں۔ چہرے پر اداسی، بیزاری کے آثار نمایاں طور پر دکھائی دیتے ہیں۔ پیٹ میں ہلکا ہلکا درد، سستی، کاہلی، آپ میں تھکان کا احساس، نیند میں کمی اور بواسیر جیسے موذی مرض کی علامات بھی نمایاں ہونے لگتی ہیں۔ اس کے علاوہ امراض مثانہ، گردہ بھی قبض کا ہی شاخسانہ سمجھے جاتے ہیں۔ انتڑیوں میں براز کے جمع ہونے سے خون میں فاسد مادے شامل ہو کر دیگر جلدی امراض جیسے خارش مادے شامل ہو کر پھوڑے، پھنسیاں، چہرے کی مہاسے اور الرجی کو بدن پر حملہ آور ہونے کی دعوت دیتے ہیں۔ خواتین میں عام طور پر لیکوریا اور مرد حضرات میں جریان کی ایک بڑی وجہ بھی قبض کو مانا جاتا ہے۔ موجودہ دور کے خطرناک ترین امراض ذیابیطس اور ہائی بلڈ پریشر کی حاملہ کی راہیں بھی قبض ہی ہموار کرتی ہیں۔ جوڑوں کا درد اور کمر درد کا سب سے بڑا سبب بھی قبض بنتی ہے۔ مختصر یہ کہ طبی ماہرین قبض کو بیماریوں کی ماں کہتے ہیں۔ طبی ماہرین کے مطابق کہا جا سکتا ہے کہ ہم اپنے پیٹ کو درست رکھ کر لاتعداد بیماریوں سے محفوظ رہ سکتے ہیں۔ سبزیاں، پھلوں کا رس اور ریشے دار غذاؤں کا باکثرت استعمال ہی قبض سے بچانے میں معاون ثابت ہوتا ہے۔ سبزیوں اور پھلوں میں پانی کی وافر مقدار پائی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ روزمرہ جسمانی ضرورت کے مطابق پانی کا استعمال بھی جسم کو صحت مند رکھنے میں کلیدی کردار ادا کرتا ہے۔ معدے سے تیار شدہ اشیاء کا متواتر استعمال بھی انتڑیوں کے امراض کا باعث بنتا ہے۔ بعض دیگر امراض کی ایلوپیتھک ادویات کا متواتر استعمال بھی قبض کا سبب بنتا ہے۔ صبح بیدار ہونے کے بعد بیت الخلاء جانے کا معمول بھی آہستہ آہستہ قبض کو دور کرتا ہے۔ اسی طرح زیادہ دیر تک متواتر ایک نشست میں بیٹھنا، پانی کا کم استعمال کرنا، چائے اور سگریٹ نوشی کی کثرت اور شراب نوشی بھی قبض جیسے مزمن مرض کا سبب بنتے ہیں۔ بیکری مصنوعات، فاسٹ فوڈ اور مصنوعی طرز پر تیار شدہ خوردونوش کی اشیاء سے دور رہا جائے۔ اس پغول کے چھلکے کو روزانہ کھانے سے بچا جائے۔ ہاں، البتہ دودھ میں کبھی کبھار بادام روغن اور چھلکا ملا کر استعمال کریں۔ گوشت کا ہمیشہ استعمال سبزیوں میں ملا کر کریں اور بھونی ہوئی غذاؤں سے بھی بچیں۔ شوربے والی ہانڈیاں پکائیں۔ پالک، ساگ، شلجم، بند گوبھی، کریلے، کھیرا، توری اور ٹینڈے اور گاجر میں سے کسی کا ایک کو روزانہ اپنے مینیو کا حصہ بنائیں۔ اس طرح کیلے، سیب، امرود، ناشپاتی، کھجور، انگور اور ٹماٹر وغیرہ کو دن میں ایک بار کھانے کے ساتھ مناسب مقدار میں ضرور استعمال کریں۔